शरीयत की तालीमात को, अल्लाह के कलाम को, प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों को आपको उन बच्चों को इस मरहले में सिखलाना पड़ेगा। ये अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर वालिदैन को जिम्मेदारी दी है, हर माँ और बाप को जिम्मेदारी दी है कि वो अपने बच्चे को 7 से 10 साल के मरहले में दीन सिखाएं, नमाज सिखाएं, तहारत सिखाएं, रोजा सिखाएं, ज़कात सिखाएं, हज सिखाएं, नमाज सिखाएं, अल्लाह के हुकूक सिखाएं, बंदों के हुकूक सिखाएं, बड़ों के साथ कैसे रहा जाता है, छोटों के साथ कैसे रहा जाता है, अम्मा के साथ क्या सलूक किया जाता है, बहनों के साथ क्या सलूक किया जाता है, और इस दुनिया की जिंदगी को जीने के लिए और अपनी आखिरत को बनाने के लिए कौन कौन सा सामान और पूंजी इकट्ठा करनी पड़ती है, इन तमाम चीजों को सिखाया जाए। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सारी कायनात कुर्बान जाए कि आपने एक छोटे से कलमे में मुरु औलादकुम बिस्सलाती वहुम अबनाउ सबईन वज़रिबूहुम अलैहा वहुम अबनाउ अशर। आप दुनिया की जिंदगी से न घबराएं, ये दुनिया अल्लाह की जमानत में है, यहाँ की रोजियां अल्लाह की जमानत में है, यहाँ की तरक्कियां और खुशहालियां अल्लाह की जमानत में। जो इस कायनात में अदम से वजूद में आया है वो अल्लाह की जमानत में है। अल्लाह उसको रोजी देगा, अल्लाह उसको जिंदगी देगा, अल्लाह उसको उम्र देगा, अल्लाह उसको जीने का हक देगा, और इस दुनिया के अंदर जितना अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसके लिए मुकद्दर कर रखा है उस तक अल्लाह रब्बुल आलमीन पहुंचा कर रहेगा। लेकिन दीन कौन सिखाएगा, सही तरीका कौन सिखाएगा, सही अदब कौन सिखाएगा? सही बुखारी के एक रवायत में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दस्तरखान सजा हुआ, दस्तरखान सजा हुआ है। हजरत अबू सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि मैं आया, छोटे बच्चे थे, दस्तरखान पे से यहां से हाथ मारा, वहां से हाथ मारा। बच्चों की आदत होती, बच्चों की आदत होती, पानी उठा लिया, कभी आपके सामने से नवाला उठा लिया, आपके सामने से प्लेट खींच लिया, आपके डिश में से कोई अच्छी चीज नजर आई तो उसको बच्चे ने ले लिया। हो सकता है वो आपको ही खिलाने लगे, आपको ही खिलाने लगे। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको पकड़ा और कैसा अदब सिखलाया, कैसा अदब सिखलाया। कहा कि जब दस्तरखान पर बैठो तो सलीका और तरीका सीखो, सलीका और तरीका सीखो। लोगों के बीच में कैसे बैठा जाता है, मजलिसों में कैसे बैठा जाता है, दस्तरखान पर कैसे बैठा जाता है, खाने के लिए कौन सा तौर तरीका इस्तेमाल किया जाता। कहा सबसे पहले अल्लाह का नाम, बिस्मिल्लाह करो, बिस्मिल्लाह करो। ये बिस्मिल्लाह का कलमा हमारी और आपकी जिंदगी में बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत अहम है। अगर आपने अपने बच्चे को सिर्फ बिस्मिल्लाह सिखा दिया और बिस्मिल्लाह की तरबियत अपने बच्चे को दे दी तो ये जिंदगी के जीने का वो ईंट का पत्थर है, वो बुनियाद और फाउंडेशन है कि बिस्मिल्लाह की बरकत से, अल्लाह के नाम की बरकत से वो दुनिया के अंदर भी कामयाब रहेगा और आखिरत के अंदर भी कामयाब रहेगा। लेकिन आपको सिखाना पड़ेगा। का कुल मिम्मा यलीक, का जो सामने से तुम्हारे लुकमा है, नवाला है, दस्तरखान पर जो चीजें बिखरी हुई है अपने सामने से खाओ। ये सलीके की बात। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस बच्चे के ऊपर ऐसी नकीर नहीं की, उसका नवाला नहीं छीन लिया कि अगर उसने दूसरे के सामने से उठा लिया तो अल्लाह के नबी ने नवाला छीन लिया, अल्लाह के नबी ने लुकमा छीन लिया। लेकिन अल्लाह के नबी ने एक सलीका सिखाया, एक अदब सिखाया, जिंदगी जीने का एक तरीका सिखाया, दस्तरखान पर बैठने का, लोगों के साथ खाने और पीने का, मजलिसों में रहने का अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अदब सिखलाया। तो हमें और आपको चाहिए, हमारे वालिदैन को चाहिए, हमारी माँ और बहनों को चाहिए कि अपने बच्चों को सलीका सिखाएं। आप जिंदगी जीने का सलीका सिखाएं, बड़ों का एहतराम करने का सलीका सिखाएं, छोटों के साथ मोहब्बत से पेश आने का तरीका सिखाएं।
حلال کمانے کا طریقہ سکھائیں، حرام سے بچنے کا طریقہ سکھائیں، اللہ کے قرآن سے جڑنے کا طریقہ سکھائیں، پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو سیکھنے کا اور اپنی زندگی میں نافذ کرنے کا طریقہ سکھائیں، اور وہ ساری چیزیں بتائیں، ان ساری چیزوں کا طریقہ اور سلیقہ بتائیں جو اس کی دنیا کو بھی کامیاب بنا دے، اور دنیا میں کامیاب بنانے کے ساتھ ساتھ اس کی آخرت کو اور اس کی عقبہ کو بھی کامیاب بنا دے۔ تو یہی ہماری اور آپ کی کامیابی ہے، تب ہمارے اور آپ کے بچے ہمارے اور آپ کے آنکھوں کی ٹھنڈک ہوں گے، اور ہماری اور آپ کی زندگی کی رونق ہوں گے۔ اگر ہم نے اور آپ نے انہیں بے لگام چھوڑ دیا، ایسے ہی ہم نے اور آپ نے بے سہارا چھوڑ دیا، ان کی زندگی اور آخرت پر توجہ نہیں کی، تو قیامت کے دن اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں پوچھا جائے گا، سوال کیا جائے گا، سوال کیا جائے گا۔ آپ کی زندگی کے بارے میں اللہ رب العالمین پوچھے گا، اور اس زندگی کا آپ جان لو یہ اہم ترین سوال ہوگا کہ اپنے پیچھے جن اولادوں کو اور جن بچوں کو آپ نے چھوڑا ہے انہیں آپ نے کیا دیا ہے، کیا دے کر کے دنیا کی زندگی میں آئے۔ اس لیے میرے بھائیوں، میرے دوستوں، ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم اور آپ اپنے ان معصوم بچوں کو اور اپنے ان نونہالوں کو اپنے آنکھوں کی ٹھنڈک بنانے کے لیے انہیں نیکی کی زندگی، خیر کی زندگی، بھلائی کی زندگی، اللہ اور اللہ کے رسول کی زندگی، قال اللہ اور قال رسول کی زندگی، اللہ کا طریقہ اور پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ سکھائے، اور ان تمام گمراہی کے راستوں سے بچائے جو ان بچوں کی زندگی کو فساد کی طرف لے جانے والے، جہنم کی طرف لے جانے والے، بگاڑ کی طرف لے جانے والے ہیں، خطرات کی طرف لے جانے والے۔ اللہ رب العالمین ہماری اولادوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے، اللہ رب العالمین انہیں ہماری زندگی کی رونق بنا دے، اللہ رب العالمین یہ ہماری زندگی میں اس طریقے سے رونق بکھیرے کہ یہ ہماری نیکیوں کو اور ہمارے ایمان کو بھی سیکھیں، اور ہماری زندگی کے خاتمے کے بعد یہ ہمارے لیے دعائیں بھی کریں، اللہ سے مغفرت کی، اللہ سے رحمت کی دعائیں بھی مانگیں۔ اللہ رب العالمین ہمارے معصوم بچوں کو دنیا کی زندگی میں ایمان پر قائم اور دائم فرما دے، اللہ رب العالمین ان کی جان مال کی حفاظت فرما دے، اللہ رب العالمین انہیں اسلام پر چلنے کی سعادت اور توفیق عطا فرما۔ بارالہ ان بچوں کو اسلام کا سچا سپاہی بنا دے، صحیح عقیدے کا سپاہی بنا دے، پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے مشن توحید اور سنت کا سپاہی بنا دے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم برحمتک یا ارحم الراحمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔